बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, स्विट्जरलैंड को दुनिया का खूबसूरत तरीन मुल्क होने का एजाज हासिल है और इसके नज़ारे देखने वाले बिलाशुबा इसके शहर में गिरफ्तार भी हो जाते हैं। स्विट्जरलैंड न सिर्फ अपनी खूबसूरती के लिहाज से सफ़े अव्वल के ममालिक में शामिल है, बल्कि इसे दुनिया के पुरअमन ममालिक में भी आप टॉप पोजीशन पर देखेंगे। लेकिन स्विट्जरलैंड के बासी आखिर ये सब कैसे कर लेते हैं? क्या उनके पास कोई जादू की छड़ी या अलादीन का चिराग है, या इसकी वजह कुछ और है? नाज़रीन, अगर आप जिंदगी के किसी भी हिस्से में स्विट्जरलैंड में रह चुके हैं तो आपको अंदाजा होगा कि स्विट्जरलैंड कवानीन और ज़वाबित की सरजमीन है और स्विस लोगों को इस बात पर फख्र है। एक अंदाजे के मुताबिक स्विट्जरलैंड की आबादी तकरीबन 87 लाख अफराद पर मुश्तमिल है और यहाँ 4980 आर्डिनेंस और कवानीन फेडरल तौर पर नाफिज हैं और इलाकाई तौर पर तकरीबन 17,000 से जायद कवानीन नाफिजुल अमल हैं। और इन्हीं कवानीन में से कुछ कवानीन ऐसे भी हैं जिन्हें जानकर यकीनन आप हैरान होंगे और हो सकता है कि आप उलझन का शिकार भी हो जाएं, क्योंकि ये ऐसे कवानीन हैं जिन्हें पाकिस्तान जैसे ममालिक में नाफिजुल अमल करना शायद नामुमकिनात में शामिल है। लेकिन चूंकि ये कवानीन स्विट्जरलैंड के लोगों की रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बन चुके हैं, इसलिए उनके लिए इस पर अमल करना कोई मुश्किल बात नहीं। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको स्विट्जरलैंड के कुछ ऐसे अजीबो गरीब कवानीन के बारे में बताऊंगा जिन्हें सुनकर आप भी यकीन नहीं कर पाएंगे। मैं हूँ मुमताज नियाजी और आप देख रहे हैं टॉप फैक्ट्स एंड आइडियाज। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का दिलचस्प सफर। नंबर 1। नाज़रीन, नए पैदा होने वाले बच्चे के नाम को लेकर हमारे यहाँ बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है कि बच्चे का नाम माँ बाप या कोई और रखेगा और वो कौन सा होगा। लेकिन स्विट्जरलैंड में ऐसा नहीं। स्विट्जरलैंड के कानून के मुताबिक आप अपने बच्चे को कोई भी नाम दे सकते हैं जो मुस्तकबिल में उस बच्चे के लिए शर्मिंदगी या मजाक का बायस ना बने। इसलिए नए पैदा होने वाले बच्चे के नाम को पहले फेडरल रजिस्ट्री ऑफिस से मंजूर कराना पड़ता है। नाज़रीन, स्विस कानून के मुताबिक किसी लड़के को लड़की का नाम या लड़की को लड़के का नाम नहीं दिया जा सकता। इसी तरह आप अपने बच्चे को किसी इवेंट, ब्रांड, शहर, मुल्क, चैनल या सिर्फ एक हरफ के नाम से भी मंसूब नहीं कर सकते। इसी तरह आपके नाम के साथ सरनेम को आप फर्स्ट नेम के तौर पर भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। स्विस हुकाम के मुताबिक ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि बच्चे के मुस्तकबिल को महफूज बनाया जा सके। नंबर 2। नाज़रीन, जिस तरह हमारे यहाँ संडे के दिन को तमाम कामों और एंजॉयमेंट के लिए मुख्तस किया जाता है, स्विट्जरलैंड में ऐसा बिल्कुल नहीं है। बल्कि संडे के दिन आपको स्विट्जरलैंड की गलियां और बाजार बेरौनक और सुनसान नजर आएंगे, क्योंकि स्विट्जरलैंड में संडे के दिन तमाम कारोबारी सरगर्मियां ममनू हैं और बाजार वगैरह बंद होते हैं। जबकि आप संडे को अपनी गाड़ी को भी नहीं धो सकते, यहाँ तक कि अगर आप अपने घर के अंदर भी मौजूद क्यों ना हो। इसके अलावा संडे को आप अपने कपड़े भी बाहर सूखने के लिए नहीं बिछा सकते और तो और आप अपने लान में लगे घास को भी संडे के दिन मशीन से नहीं काट सकते, क्योंकि मशीन चलाने से शोर पैदा होता है, जिसकी वजह से आपके अड़ोस पड़ोस में मौजूद लोग इस शोर की वजह से डिस्टर्ब हो सकते हैं। और अगर आप ऊपर बयान करदा किसी भी रूल को तोड़ देते हैं तो आपको भारी भरकम जुर्माने अदा करना होंगे। इसीलिए बेहतरी इसी में है कि संडे के दिन इन तमाम कामों को तर्क करके आप अपना टाइम फैमिली को दें। नंबर 3। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं और हमारे मजहब ने हमें बैठकर पेशाब करने की तलकीन की है, लेकिन दुनिया में हर जगह ऐसा नहीं है। अक्सर मर्द हजरात खड़े होकर पेशाब करते हैं और स्विट्जरलैंड में इसके लिए एक कानून बनाया गया है। नाज़रीन, बुनियादी तौर पर स्विट्जरलैंड में शोर करने पर सख्त पाबंदी आयद है और अगर आप किसी आबादी वाले इलाके या फ्लैट में रहते हैं तो रात 10 बजे के बाद आप पर खड़े होकर पेशाब करने पर पाबंदी आयद है। जबकि रात 10 बजे के बाद आप पेशाब करने के बाद इसे फ्लश भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये दोनों काम शोर पैदा करते हैं जिससे लोग डिस्टर्ब हो सकते हैं। इसलिए आपको पेशाब को फ्लश करने के लिए सुबह का इंतजार करना पड़ेगा। नंबर 4। नाज़रीन, कुत्ते को मुख्तलिफ लोग पालतू जानवर के तौर पर घरों में रखते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि स्विट्जरलैंड में कुत्ते पालने पर टैक्स लगाया जाता है? जी हाँ नाज़रीन, अगर आप एक कुत्ते के ऑनर हैं तो सबसे पहले आपको अपने पालतू कुत्ते को सरकारी तौर पर रजिस्टर कराना पड़ेगा और उसके बाद सालाना बुनियादों पर इसका टैक्स अदा करना पड़ेगा, जो तकरीबन $1,000 के बराबर बनता है। इसके बाद अथॉरिटीज आपके कुत्ते पर एक माइक्रोचिप और टैग लगा देंगी, जिसकी वजह से अगर आपका कुत्ता गुम हो जाता है या आवारा गर्दी करते पकड़ा जाता है तो उसे पहचान पाना आसान हो जाएगा। सन 1904 से सन 1911 तक के कानून के मुताबिक अगर आप अपने कुत्ते का टैक्स अदा नहीं करते थे तो आपके कुत्ते को मार दिया जाता था, मगर सन 2011 में इस कानून को खत्म कर दिया गया और टैक्स अदा न करने पर भारी भरकम जुर्माने आयद कर दिए गए। नंबर 5। नाज़रीन, स्विट्जरलैंड में खरगोश, गैनी पिग्स, पैराक्रीट्स, गोल्डफिश, बजरी गियर्स और इस जैसे दूसरे जानवरों को सोशल एनिमल कहा
کہا جاتا ہے اور انہیں گھروں میں پالا جاتا ہے۔ سن 2005 میں سوئٹزرلینڈ میں سوشل اینیملز کے لیے خاص قانون بنایا گیا جس کی روح سے کسی بھی سوشل اینیمل کو گھر میں اکیلا پالنا جرم ہوگا، یعنی ایسے جانوروں کو آپ صرف جوڑیوں کی شکل میں ہی پال سکتے ہیں، جبکہ ان کے لیے جن پنجروں کا انتخاب کیا جائے گا وہ بھی ایک سٹینڈرڈ سائز کا ہوگا۔ دوسرے الفاظ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایسے سوشل اینیملز کو اکیلے پالنے اور چھوٹے پنجروں میں بند کرنے پر سخت پابندی عائد کر دی گئی۔ نمبر 6، ناظرین، بیشتر مغربی ممالک میں عوامی مقامات پر برہنہ ہونے میں کوئی ممانعت نہیں اور کئی بیچز، ہائکنگ پلیسز اور بہت سی جگہوں پر بغیر کپڑوں کے گھوما پھرا جا سکتا ہے، لیکن سوئٹزرلینڈ کے کچھ علاقوں میں سن 2009 میں ایک قانون بنایا گیا جس کی روح سے کسی بھی ہائکنگ اسٹیشن پر بغیر کپڑوں کے جانے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ نمبر 7، ناظرین، سوئٹزرلینڈ برف پوش پہاڑوں کا علاقہ ہے جہاں پوری دنیا سے بہت سے لوگ اسکائی ڈائیونگ کرنے کے لیے آتے ہیں، لیکن سوئس رولز کے مطابق اسکائی ڈائیونگ کے دوران اسکائی ڈائیورز پر مختلف قسم کے نغمے گانے یا شعر و شاعری وغیرہ کرنے پر بھی پابندی ہے، لیکن ایسی سرگرمیوں کی نگرانی کون کر رہا ہے اور یہ قانون کیسے رونما ہوا اس کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ نمبر 8، ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ سوئٹزرلینڈ میں بہت زیادہ تعداد میں ایٹمی پناہ گاہیں موجود ہیں جہاں ایٹمی حملہ ہونے کی صورت میں خود کو چھپایا جا سکتا ہے؟ ایسا اس لیے ہے کیونکہ سن 1960 کے بعد سے سوئس حکام نے اپنے لوگوں کو کسی بھی ایٹمی حملے سے محفوظ رکھنے کے لیے ایٹمی پناہ گاہوں کا قیام عمل میں لایا، اور سوئس فیڈرل لا اور سول پروٹیکشن کے تحت ہر شہری کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے گھر کے ساتھ ایک ایٹمی پناہ گاہ کا قیام عمل میں لائے جس میں کسی بھی ناگہانی صورتحال میں جلدی اور بآسانی پہنچا جا سکے، اور اپارٹمنٹ یا بلاک مالکان کے لیے ضروری ہے کہ وہ تمام رہائش گاہوں کے لیے مخصوص پناہ گاہیں بنائیں۔ نمبر 9، ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ سوئٹزرلینڈ کے لوگ بھنگ کے بے حد شوقین ہیں، اس لیے حکام نے سن 2012 میں مختلف علاقوں میں بھنگ کی کاشت اور استعمال کرنے کی اجازت دینا شروع کر دی تھی، جبکہ سن 2016 میں وفاقی حکومت نے انہیں روک دیا۔ ناظرین، بھنگ میں خاص قسم کا مادہ پایا جاتا ہے جسے THC کہا جاتا ہے، اور یہی وہ مادہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے انسان بھنگ پینے کے بعد ٹون ہو جاتا ہے۔ بھنگ میں THC کی مقدار 1% ہوتی ہے۔ سن 2017 میں سوئٹزرلینڈ کی حکومت نے قانونی طور پر بھنگ استعمال کرنے کی اجازت دی جسے لو THC ویڈ کا نام دیا گیا، اور اس میں THC کی مقدار 1% سے کم ہوتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ بھنگ پیتے ہوئے پولیس کی نظر میں آتے ہیں تو پولیس کو مکمل اختیار ہے کہ وہ بھنگ کو چیک کر سکتی ہے، اور اگر اس میں 1% سے زائد مقدار میں THC شامل ہوا پایا جاتا ہے تو آپ کو 3 سال کی قید کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ نمبر 10، ناظرین، سوئٹزرلینڈ میں کسی بھی شہری کو یہ اجازت نہیں کہ وہ کسی دوسرے ملک کو جنگ کی دھمکی دے سکے۔ یہی وجہ ہے کہ سن 1847 کے بعد آج تک سوئٹزرلینڈ نے کسی بھی جنگ میں حصہ نہیں لیا۔ نمبر 11، ناظرین، انتہائی سخت ٹھنڈے موسم میں اگر سوئٹزرلینڈ میں آپ اپنے گاڑی کے نارمل ٹائرز کو تبدیل کر کے سنو ٹائرز کا استعمال کر رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو گاڑی کے ڈیش بورڈ پر ایک سٹیکر لگانا ضروری ہوگا جس میں بتایا گیا ہوگا کہ ڈرائیور کو ان ٹائرز کے ساتھ 160 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے زائد میں گاڑی نہیں چلانی ہوگی، اور اگر آپ برفباری کے موسم میں بغیر سنو ٹائرز کے حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں تو آپ قانونی طور پر خود اس کے ذمہ دار ہیں اور آپ کو اس کا جرمانہ بھی ادا کرنا پڑ سکتا ہے۔ نمبر 12، ناظرین، وہ عورت جس کی عمر 30 سال سے زائد ہے اور وہ شادی شدہ ہے تو وہ سوئٹزرلینڈ میں حکومت کی ذمہ داری ہوگی، نہ کہ شوہر کی۔ نمبر 13، ناظرین، سوئٹزرلینڈ میں عورت کو جسم فروشی کی مکمل اجازت ہے، لیکن اس کے لیے اس عورت کے پاس حکومت کی طرف سے جسم فروشی کا سرٹیفکیٹ ہونا ضروری ہے۔ نمبر 14، ناظرین، سوئٹزرلینڈ میں گاڑی یا دوسری املاک کو پاور ہاؤس یعنی ہائی پریشر پانی کے پائپ سے دھونا ممنوع ہے۔ سن 2013 میں ایک ماحولیاتی ماہر کے مطابق ایسا کرنے سے مقامی سطح پر موجود پانی کے ذخائر اور وسیع ماحول کو آلودہ کرنے کے خدشات پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے ایسے واشرز کا استعمال کیا جائے جو ایکو فرینڈلی ہوں۔ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آج کی انفارمیٹو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو اسے سبسکرائب بھی ضرور کر لیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔